अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं जी आप लोग। होपफुली ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज ये सारी सेटिंग देखकर मेरी बहनें सोचती होंगी कि आज आप ही ने कोई ब्रांड से बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें मंगवा ली हैं, बड़ा ख़र्चा कर डाला है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सारी चीज़ें हमने बहुत ही कम घर में ही सेट की हैं। मैं आपको साथ साथ वीडियो में बताऊंगी कि ये सारी सेटिंग हमने कैसे की। ये शूज़ कैसे हमने बिल्कुल सेम मैचिंग कर लिए, साथ रिंग बनाई। मेरी बेटी को ये प्रिंट बहुत पसंद है, हुंटोथ प्रिंट है। ये बनाने में, देखने में भी डिफ़िकल्ट है और बनाने में भी थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने जब शुरू किया तो ये हो गया। तो इसके लिए जी आपको क्या चाहिए, इसके लिए आपको घर में सबसे पुराने अपने चप्पल चाहिए। जी हाँ, ब्लैक कलर के चप्पल तो हर घर में होते हैं, आपके पास भी होंगे। तो आप ने वो चप्पल लेने हैं, उनको अच्छे से साफ़ करने हैं और साथ ही आपने लेनी है पेपर टेप। पेपर टेप को हम दोनों तरफ से लगाएंगे, चप्पल की अगली साइड भी और पिछली साइड भी। पेपर टेप से ये कलर को सेफ्टी मिल जाएगी, यानी वो फैलेगा नहीं, इधर उधर नहीं होगा। तो हम लेंगे जी वाइट कलर। इसमें आप अपनी मर्ज़ी का प्रिंट भी कर सकते हैं। तो हमने तो हुंटोथ प्रिंट पसंद किया, आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी प्रिंट कर सकती हैं। जी हाँ, फर्स्ट जब हमने कोटिंग की उसके बाद 5 मिनट छोड़ा और सेकंड कोटिंग की। सेकंड कोटिंग के बाद आप कवरेज देख सकती हैं कि कितनी अच्छी ये कवरेज हो गई। और उसके बाद जी हमने पेपर टेप को 5 हिस्सों में काटा। आप देख सकती हैं कि छोटे छोटे पीस काटे हमने 5, और 5 हमने पिछली साइड लगाए। पहले बैक साइड पे लगाकर हमने इसको पेंट किया और फिर फ्रंट साइड पर लगाए। माशाल्लाह मेरी बेटी को इन चीज़ों का बहुत शौक है, वो खुद से भी नए नए आइडियाज़ करती रहती है। लेकिन अक्सर ये होता है कि आइडिया मेरा होता है और वो इतने अच्छे से इम्प्लीमेंट करती है, यकीन करें कि जो मेरे जहन में चीज़ होती है उससे भी ज़्यादा वो चीज़ अच्छी बन जाती है। तो ये जो कलर है इसकी मुकम्मल डिटेल मैंने आपको दूसरी दोनों वीडियोस में दी हुई है। यहाँ पर भी शॉर्ट में आपको बताऊंगी, लेकिन ज़्यादा लेंथ में अगर मैं चली गई तो मेरी बहनें मेरी वीडियो को वो टिप्स देंगी कि वीडियो को भी मामा याद आ जाएगी। तो इसलिए, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो इसलिए मैं इसमें आपको ज़्यादा डिटेल नहीं दे सकती कि ये कौन से कलर हैं और कहाँ से मिलते हैं क्या। ये सब मैं दूसरी वीडियोज़ में मैंने बताया हुआ है और आप एंड स्क्रीन पर मैं लगा दूँगी, तो आपने ज़रूर वॉच करनी है। उसमें भी आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आप देख रहे हैं कि हमारा जूता काफ़ी हद तक तैयारी के करीब होता जा रहा है। अब जी फ्रंट की बारी आई है, तो फ्रंट पे हमने जो टेप लगाई थी अब उसके दरमियान फिलिंग हो रही है वाइट कलर से। ये इतना कोई ज़बरदस्त कलर है और जब हम उतारना चाहें तो इसको उतार भी सकते हैं। वैसे ये खुद नहीं उतरते, इसको उतारने का भी एक तरीका है, वो भी मैं किसी वीडियो में आपसे शेयर करूँगी। कि ये है कि जब आपको ये प्रिंट पसंद नहीं है तो आप बस उस तरीके से चप्पल साफ़ करें, शूज़ साफ़ करें और नया प्रिंट कर लें, नए कपड़ों के साथ पहने। मुझे इतना पता है कि मेरी ये वीडियोस के बाद आप लोग अपने पुराने से पुराने जूते भी नहीं फेंकेंगे, क्योंकि ये सारे जूते जो हैं हमें काम आ सकते हैं। सिर्फ फटे हुए ना हो, बाकी उनके पुराना होना कोई मैटर नहीं है। तो ये देखें जी, ये अब हम लगा रहे हैं बॉल पॉइंट से। जी हम तिरछी लाइनें लगा रहे हैं। बॉल पॉइंट से लाइन लगाने का मकसद ये है कि ताकि जब हम पेंट कर रहे हो तो हम भूलें ना, और हमारे पास एक बाउंड्री लाइन होगी। उस बाउंड्री लाइन पे हम जब पेंट करेंगे तो पेंट इधर उधर नहीं फैलेगा और हमारे पास जो डिज़ाइन है वो क्लियर हो जाएगा। वैसे तो यहाँ पे ये आप इधर भी आपको डिज़ाइनिंग की समझ आ रही होगी, लेकिन आप गूगल कर लें। गूगल पे ये होगा कि आपको ईजीली पूरी ड्राइंग मिल जाएगी और आपके लिए आसान हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि तिरछी लाइनें लगाई हैं, तकरीबन 3-3 लाइनें जो थोड़े थोड़े फासले पर लगाएंगे। अब जी ये है कि इसमें हम थोड़ा सा डिज़ाइन बनाकर थोड़ा उसको फिल करेंगे ताकि हमें याद रहे कि कौन सी जगह हमने ब्लैक फिल करना है और कौन सी जगह हमने वाइट छोड़नी है। क्योंकि अगर एक बार हमने पेंट कर लिया तो फिर ज़रा मुश्किल हो जाएगा। पेंट को ज़ाहिर ब्लैक और वाइट दोनों कंट्रास्ट है, तो उस पर फिर हमें दूसरा कलर करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो ये देखिए हम फिलिंग कर रहे हैं, आपको समझ आ रही होगी कि यहाँ हमने ब्लैक कलर करना है। बस अपने बच्चों को अपने साथ लगा कर रखा करें ताकि बच्चों में भी ये शौक हो, क्योंकि अक्सर जो माँओं को शौक होता है वो उनकी बच्चियों में आ जाता है वो शौक, और जो बाप को शौक होता है वो शौक बच्चों में आ जाता है। तो मेरी बेटियों को इन चीज़ों का बहुत शौक है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी छोटी सी आयशा वो भी कुछ ना कुछ लगी रहती है, उसको भी इन चीज़ों का शौक है। तो बाकी 2 बड़ी तो माशाल्लाह वो अच्छा कर लेती हैं, तो अक्सर मेरे साथ हर वक्त लगी होती हैं। कोई ना कोई काम जो मैं कर रही होती हूँ तो मेरे साथ लगी होती हैं, अच्छे अच्छे आइडियाज़ मुझे दे रही होती हैं। तो ये चीज़ बाय बर्थ होती है। तो ये देखें जी अभी हमारी ये पेंटिंग का काम जारी है और यहाँ पे जहाँ हमने बॉल पॉइंट से फिलिंग की थी तो उसमें अब ये ब्लैक पेंट कर रही है मेरी बेटी, और उसको अब ये इजी हो गया है। अब समझ आ रही है कि यहाँ हमने ब्लैक करना है और ये जगह हमने वाइट छोड़नी है। यहाँ पर थोड़ा सा आपको केयरफुली काम करना पड़ेगा ताकि आपका कलर ना फैले और बहुत आराम से आपको ये लाइनें भी ताकि सीधी लगें। तो यहाँ पर आपने 0 नंबर का जो ब्रश होगा आपने वो यूज़ करना है और 0 नंबर के ब्रश से आपने लाइनें लगानी है। उससे काफ़ी बारीक लाइनें लगती हैं और काफ़ी सफाई से लगती हैं।
ہیں، اس میں کون کون سے برش یوز ہوتے ہیں، کون سے پینٹ یوز ہوتے ہیں، کون کون سے پینٹ ملا کر آپ کیا کیا کلر بنا سکتے ہیں، تو یہ ڈیٹیل میری دوسری ویڈیوز میں آپ کو مل جائے گی۔ میری جن بہنوں کو شوق ہے وہ سمجھتی ہوں گی کہ یہ ہے کافی مشکل ہے، یہ وہ ہم نہیں کر سکیں گے، تو ایسا نہیں، آپ اپنے شوق کا گلا نہ گھونٹیں، ایک بار آپ ٹرائی کریں، آپ کو بہت ایزی لگے گا، کوئی اتنے زیادہ خرچہ بھی نہیں ہے، ایک بار آپ یہ کلرز منگوا لیں گے تو بہت عرصہ چلتے ہیں اور بالکل تھوڑے تھوڑے لگتے ہیں۔ ان کلر کی خوبی یہ ہے کہ یہ بہت تھوڑے تھوڑے لگتے ہیں، جیسے آئل پینٹ ہے وہ بہت زیادہ لگتا ہے لیکن یہ کلر بہت تھوڑے لگتے ہیں، تو آپ ایک بار منگوا لیں، ایک بار کی انویسٹمنٹ ہے، پھر آپ بالکل بے فکر ہو جائیں۔ بہت ساری چیزوں پہ یہ ہوتے ہیں، جس طرح آپ جار وغیرہ پینٹ کرتے ہیں اور بھی گھر میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو آپ یہ ڈیزائننگ ان پہ کر سکتے ہیں۔ تو اب آپ دیکھ رہے ہیں جی کافی حد تک ہمارا ڈیزائن کلیئر ہو گیا ہے، تو یہ دیکھیں جی یہ تقریباً تیار ہو رہا ہے اور بہت پیارا لگ رہا ہے۔ میں آپ کو اس کی فائنل لک بھی دکھاؤں گی کہ دیکھنے میں یہ کافی مشکل ہے لیکن جب آپ کرنے بیٹھ جائیں گے تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے، بس تھوڑا سا آپ کو اس کی ٹیکنیک سمجھنا پڑے گی۔ اور جہاں بلیک کلر تھا تو تھوڑا سا اس کو فریش کرنے کے لیے دوبارہ سے ہم نے اس کو بلیک کر لیا تاکہ تھوڑا فریش ہو جائے۔ اور اب یہ دیکھیں جس کی فائنل لک ہے اور بہت پیارا یہ میرا سیٹ بن گیا، ساتھ رنگ بھی ہم نے پینٹ کی۔ رنگ پہ کون سا میں آگے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ جویلری پہ کون کون سے کلر ہم کر سکتے ہیں اور کیسے ان کو اسٹے کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں رنگ کتنی پیاری لگ رہی ہے، یقیناً آپ کو بھی میری یہ ساری سیٹنگ اچھی لگی ہوگی۔ تو ماشاءاللہ جب میری بیٹی نے پہنا تو ماشاءاللہ اس کے ساتھ بہت اچھا لگ رہا تھا اور بڑا یونیک سا یہ پرنٹ لگ رہا تھا۔ بڑے بڑے برانڈز پر یہ سیٹ ملتے ہیں کہ ہر چیز مطلب آپ کو ایک جیسی مل جاتی ہے لیکن وہ اتنی ایکسپینسو ہوتی ہے کہ عام بندے کی رینج میں نہیں آتی۔ تو بھائی ہم خود کیوں کچھ نہ کریں، ظاہر ہم کر سکتے ہیں تو ہمیں خود یہ سیٹنگ کر لینی چاہیے، اتنا مشکل نہیں ہے۔ تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی اور میری ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ نے کبھی کوئی پرانی چیز نہیں پھینکنی، بھائی یہ میں یقین سے کہہ سکتی ہوں۔ تو اب یہ دیکھیں یہ بلیک سوٹ کے ساتھ ہم نے یہ کیا تھا، بلیک سوٹ میری بیٹی کے پاس تھا، بالکل سادہ سلا ہوا تھا، تو اس طرح کی سیٹنگ جو ہے وہ سادے سوٹ کے ساتھ ہی اچھی لگتی ہے۔ یہ ساری سردیوں کی تیاریاں ہیں مگر پتہ نہیں سردیاں کہاں رہیں گی ہیں، ہم لوگوں نے بھی شاپنگ شروع کر لی، بلکہ ہر بندے نے شاپنگ شروع کر لی لیکن سردیاں کہیں گم ہو گئی ہیں جی ہاں، ابھی بھی پنکھے چل رہے ہیں اور رات کو تو ہلکی پھلکی ٹھنڈ محسوس ہوتی ہے لیکن دن کو ٹھیک ٹھاک گرمی ہوتی ہے۔ حالانکہ ہم جس ایریا میں رہتے ہیں ادھر کافی ہمارا علاقہ سرد ہے، سردیوں میں کافی اچھی خاصی ٹھنڈ پڑ جاتی ہے، مگر نہیں جی آج کل ٹھنڈ نہیں، آج کل ابھی بھی کافی گرمی محسوس ہوتی ہے۔ تو یہ دیکھیں آپ کو فائنل لک میں دکھا رہی تھی کہ کتنا یہ اچھا لگ رہا ہے۔ اب یہ کون کہے گا کہ یہ ساری سیٹنگ بھئی آپ نے جگاڑ لگا کے کی ہوئی ہے، کوئی بھی یہ نہیں کہے گا آپ نے اگر خود نہ بتایا تو۔ عورتوں کی عادت ہوتی ہے نا سستی چیز پہ اتنی خوش ہوتی ہیں کہ برداشت نہیں کر سکتی اور بتا دیتی ہیں۔ میں یہ بات پوری گارنٹی سے کہتی ہوں کہ آپ کو اس طرح کا کنٹینٹ پورے یوٹیوب پر نہیں ملے گا۔ میں چاہتی تو میں ماڈرن کنٹینٹ کی طرف بھی جا سکتی تھی لیکن میں نے چوز کیا ایسا کنٹینٹ جو میری بہنوں کے لیے فائدہ مند ہو، خاص کر میری مڈل کلاس بہنیں جو کہ کچھ کرنا چاہتی ہیں، کچھ اپنے بچوں کے لیے اچھا کرنا چاہتی ہیں لیکن کچھ حالات کے ہاتھوں مجبور ہوتی ہیں، کچھ مہنگائی نے پریشان کیا ہوا ہے، تو کچھ ایسی چیزیں میں آپ کے لیے لاتی ہوں جو کہ آپ کی زندگی میں کچھ آسانی پیدا کر سکیں اور آپ کو فائدہ پہنچا سکیں۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اپنی پیاری بہنوں سے اجازت چاہوں گی، مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے اور اتنی اچھی ویڈیوز کے لیے لائک تو بنتا ہے، تو آپ نے میری ویڈیوز غور سے دیکھنی ہے، اسکپ نہیں کرنی اور اس سے فائدہ اٹھانا ہے۔ میرے لیے سب سے بڑی بات یہ ہوگی کہ میری کسی ایک بہن کو بھی فائدہ ہو گیا تو سمجھے میرا مقصد پورا ہو گیا۔ تو ٹھیک ہے جی، اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔